आऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि वसल्लिम तस्लीमा। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दरूद पाक पढ़ने वालों के साथ अल्लाह ताला के दो ख़ास मामलात के बारे में। ये वो दो इनामात हैं जो सुनकर आपका दिल खुशी से भर जाएगा और आप दरूद शरीफ पढ़ने की आदत को कभी नहीं छोड़ेंगे। सबसे पहले समझ लीजिए कि दरूद पाक कोई आम अमल नहीं है। ये वो ज़िक्र है जिसमें अल्लाह ताला खुद भी शरीक है। कुरान पाक में अल्लाह पाक फरमाता है, बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं। ए ईमान वालो, तुम भी उन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजो और खूब खूब सलाम। सोचिए ज़रा, जब आप दरूद पढ़ते हैं तो आप वो काम कर रहे होते हैं जो खुद अल्लाह ताला और फरिश्ते भी करते हैं। पहला मामला ये है कि दरूद शरीफ पढ़ने वालों पर अल्लाह ताला की ख़ास रहमत नाजिल होती है। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स मुझ पर एक मरतबा दरूद भेजता है अल्लाह ताला उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है। यानी अगर आप दिन में सिर्फ 10 मरतबा दरूद पाक पढ़ लेते हैं तो अल्लाह ताला आप पर 100 मरतबा रहमत नाजिल फरमाता है। रहमत इलाही का मतलब है बरकत, आसानी, सुकून, गुनाहों की मग़फ़िरत और दिल की रोशनी। सुभान अल्लाह। ये वो ख़ास मामला है कि दरूद शरीफ पढ़ने वाला अल्लाह की ख़ास रहमतों में घिर जाता है। उसकी ज़िंदगी में बरकत आती है, परेशानियां दूर होती हैं और अल्लाह ताला उसके दिल को नूर से भर देता है। दूसरा मामला क्या है? वो ये है कि दरूद पाक पढ़ने वाला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब हो जाता है। हदीस मुबारक में आता है, जिसने दुनिया में कसरत से दरूद पाक पढ़ा, क़यामत के दिन उसे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुर्ब का एजाज़ मिलेगा। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब होना तो सबसे बड़ी कामयाबी है। यही वो लोग हैं जिन पर शफ़ाअत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साया होगा, जिन्हें जन्नत में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब जगह नसीब होगी। माशाअल्लाह। अगर आप चाहते हैं कि ये दो इनामात आपको भी मिलें तो एक छोटी सी आदत बना लीजिए। हर नमाज के बाद कम अज़ कम 10 मरतबा दरूद शरीफ पढ़ें। काम करते वक्त, सफ़र में, गाड़ी चलाते हुए, बस या मोटरसाइकिल पर ज़ुबान को हर वक्त दरूद पाक से तर रखें। दरूद पाक वो ख़जाना है जिसमें दुनिया की भलाइयाँ भी हैं और आखिरत की निजात भी है। अल्लाह ताला हमें कसरत से दरूद शरीफ पढ़ने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। ये दरूद शरीफ सिर्फ ज़ुबान का ज़िक्र नहीं है, ये एक ऐसा अमल है जो नामा अमाल को चमका देता है। अगर कोई शख्स रोज़ दरूद पाक पढ़ने की आदत बना ले तो आहिस्ता आहिस्ता उसके दिल की तारीकी ख़त्म हो जाती है, गुनाह मिटने लगते हैं और दिल में सुकून उतरने लगता है। दरूद शरीफ पढ़ने की एक और ख़ास बात यह है कि ये दुआओं को कबूल करवाता है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाते हैं, दुआ आसमान और ज़मीन के दरमियान रुकी रहती है जब तक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद न भेजा जाए। यानी जब आप दुआ मांगते हैं तो दुआ के शुरू और आखिर में दरूद पाक पढ़ा करें। ऐसा करने से दुआ कबूलियत के दरवाजे तक पहुँच जाती है। एक और बड़ी बात, दरूद शरीफ कब्र की तारीकी में नूर बन जाता है। हदीस में है, जो मुझ पर दरूद भेजता है उसका दरूद मुझ तक पहुँचाया जाता है और मैं उस पर सलाम भेजता हूँ। सोचिए, अगर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद सलाम का जवाब देते हैं तो क़यामत के दिन वो शख्स कैसे महरूम रह सकता है। ऐसे शख्स की कब्र भी नूर से भर दी जाती है और उस पर रहमत के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं। ये भी याद रखिए कि दरूद शरीफ सिर्फ़ अपनी ज़ात के लिए नहीं
بلکہ پوری امت کے لیے خیر کا ذریعہ ہے۔ جب امت درود پڑھتی ہے تو اللہ تعالیٰ آفات، مصیبتوں اور پریشانیوں کو دور فرما دیتا ہے۔ اکابرین فرماتے ہیں جب زمین پر گناہوں کا بوجھ بڑھ جائے تو آسمان سے رحمت کے دروازے درود شریف سے کھلتے ہیں۔ اس لیے بزرگان دین فرماتے ہیں اگر کسی پریشانی میں پھنس جاؤ تو کثرت سے درود پڑھو، اللہ خود راستے نکال دے گا۔ درود پاک صرف ایک ذکر نہیں، یہ زندگی بدل دینے والا راز ہے۔ اس میں محبت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی ہے، قرب الہی بھی ہے اور دنیا و آخرت کی کامیابی بھی ہے۔ درود پاک پڑھنے والے کے ساتھ یہ جو خاص معاملات ہوتے ہیں اس میں یہ بھی ہے کہ آپ جب کثرت سے درود پاک پڑھتے ہیں تو آپ کا ذکر آسمانوں میں اور زمین میں بلند کر دیا جاتا ہے۔ آسمانوں پر فرشتے آپ کو پہچانتے ہیں اور زمین پر اللہ تعالیٰ آپ کی محبت لوگوں کے دلوں میں ڈال دیتا ہے۔ لوگ آپ کی عزت کرتے ہیں، آپ جہاں بھی جاتے ہیں آپ کو عزت کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے، اور فرشتے آپ کے لیے دعائیں رحمت اور دعائیں مغفرت کرتے رہتے ہیں۔ آپ آسمانوں پہ مقبولیت پا لیتے ہیں اور قیامت کے دن فرشتے آپ کو پہچان لیں گے کہ یہ وہ بندہ ہے جو دنیا میں کثرت سے درود پاک پڑھتا تھا۔ آپ کو اللہ تعالیٰ کی خاص رحمت اور خاص مدد ملتی رہتی ہے۔ آپ کثرت سے درود پاک پڑھا کریں کیونکہ درود پاک راہ نجات ہے، درود پاک گناہوں کی معافی ہے۔ حضرت علامہ فاسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ارشاد گرامی ہے، اللہ تعالیٰ نے درود پاک کو اپنی رضا اور اپنے قرب حاصل کرنے کا سبب بنایا ہے، لہٰذا جو شخص جتنا زیادہ درود پاک پڑھے گا اتنا ہی وہ رضا اور قرب کا حقدار ہوگا۔ اور اللہ تعالیٰ کی دوستی کسے نہیں چاہیے؟ اللہ تعالیٰ کی دوستی اور رحمت حاصل کرنے کا حقدار ہوگا اور زیادہ اس بات کا لائق ہوگا کہ اس کے سارے کام انجام پذیر ہوں، اس کے گناہ معاف ہوں، بخش دیے جائیں اور اس کی سیرت پاکیزہ ہو اور اس کا دل روشن ہو۔ جب درود پاک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں پڑھا جاتا ہے تو اللہ پاک خود تمام کام سنوار دیتا ہے، ناممکن کو ممکن کر دیا جاتا ہے اور تمام معاملات اللہ پاک غیب سے پورے فرما دیتا ہے۔ تو بس درود شریف کو اپنا وظیفہ بنا لیں۔ درود پاک پڑھنے والا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا عاشق ہے، اور عاشق کی کوئی دعا رد نہیں ہوتی، یہ ایک راز ہے جو اہل دل جانتے ہیں۔ درود پاک آپ خود نہیں پڑھتے، آپ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا کریں جو درود پاک پڑھ رہے ہیں، اللہ پاک ان کو چن لیتا ہے اور اللہ تعالیٰ انہی کو درود پاک پڑھنے کی توفیق دیتا ہے جن کو اللہ تعالیٰ آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قرب عطا کرنا چاہتا ہے اور جسے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ جنت میں دیکھنا چاہتا ہے۔ تو آپ درود پاک خود بھی پڑھیں، لوگوں کو بھی درود پاک پڑھنے کی دعوت دیں، ساتھ ساتھ درود پاک لکھیں بھی۔ میری دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو محبت، ادب، شوق کے ساتھ درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک سب کی پریشانیاں دور فرمائے، سب کی حاجات پہ اپنی نظر رحمت عطا فرمائے اور ہمیں عافیت والی زندگی عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔